کہ फकीराना आए सदा कर चले, नमाजी बनो तुम दुआ कर चले। मुझे आप लोगों की वाह की ज़रूरत नहीं है। मेरी तरह के जो मौलवी हजरात हैं, मेरी तरह के जो खुतबा हजरात हैं, मैं उलमा की बात बिल्कुल नहीं कर रहा, मैं अपनी तरह के खुतबा हजरात की बात कर रहा हूँ। किबला जो मेरी तरह के मौलवी हजरात हैं, खुतबा हजरात हैं, उनकी आदत होती है, वो आधी तकरीर खुद करते हैं, आधी मजमे से कराते हैं। बार बार मजमे को कहना सुभान अल्लाह बोलो, हाथ लहराओ, ज़रा झूम के दिखाओ, ज़रा गज बज के दिखाओ ना। मेरी तरह के जो खुतबा हैं वो आधी तकरीर खुद करते हैं, आधी मजमे से कराते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं सारी खुद ही करता हूँ, मैं सुभान अल्लाह भी खुद ही बोलता हूँ, मैं खिताब भी खुद ही करता हूँ, वाह भी खुद ही करता रहता हूँ। आप लोगों को तकलीफ़ बिल्कुल भी नहीं दूंगा, असर करे ना करे और कोई सुन तो ले मैं सैयद की फरियाद, नहीं है दाद का तालिब ये बंदा आज़ाद। मेरी कौम के नौजवानों, एक जुमला देने के लिए मुझे इतना लंबा सफ़र तय करना पड़ा, इतना लंबा सफ़र तय करना पड़ा। मकसद सिर्फ एक ही था, एक जुमला मैंने आप लोगों तक पहुंचाना था। मेरी कौम के नौजवानों, मैं कहता हूं आज की मेरी सारी तकरीर भूल जाना, मुझे कोई परवाह नहीं है। आज का मेरा सारा बयान भूल जाना, मुझे कोई परवाह नहीं है, मुझे कोई फिक्र नहीं है। मेरी आवाज़, मेरे अल्फाज, मेरे जुमले सब भूल जाना, मुझे कोई परवाह नहीं है, मुझे कोई फिक्र नहीं है। मगर मैं हाथ जोड़ के अर्ज कर रहा हूँ, सैयद के इन जुड़े हाथों की लाज रखना, मेरा ये एक जुमला कभी भी ना भूलना। ऐ मेरी कौम के नौजवानों, अब आपने खामोश हो कि अगर सुभान अल्लाह भी बोलनी है तो दिल से ही बोलनी है, दिल में ही रहने देनी है। बस मेरी आप लोगों से छोटी सी थोड़ी सी दरख्वास्त है, गुजारिश है कि आपने खामोशी के साथ मेरी चंद मिनट की हाजिरी समाअत करनी। ये बंदे आते रहेंगे, जाते रहेंगे, उठते रहेंगे, बैठते रहेंगे। अगर आपने इनको ही देखना है तो फिर हमें बुलाने का कोई मकसद नहीं था, और अगर आपने इधर उधर ही देखना है तो फिर बेहतर है आप उठकर चले जाएं, और मुझे ऐसे बंदे की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरी कौम के नौजवानों, मैं कहता हूँ आज की मेरी सारी तकरीर भूल जाना, मुझे कोई परवाह नहीं। मेरी आवाज़, मेरे अल्फाज, मेरे जुमले सब भूल जाना, मुझे कोई फिक्र नहीं। मगर ये देखो, मैं हाथ जोड़ के अर्ज कर रहा हूँ, मेरा ये एक जुमला कभी भी ना भूलना। मैं जुमला देकर चला जाऊँगा, आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा कि कोई आया था, क्या देकर गया था, क्योंकि आपने तो इधर उधर तवज्जो कर रखी है। कोई आ रहा है आपको पता है, कोई जा रहा है तो आपको पता है। मेरे सामने ये जो बुजुर्ग हजरात बैठे हैं, इनके सामने तो वैसे ही अदबन एहतरामन मैं अपना सर झुका के बात करना चाहता हूँ, और जवानों की आंखों में आंखें डाल के बात करना चाहता हूँ। मेरी कौम के नौजवानों, एक जुमला देने के लिए मुझे इतना लंबा सफर तय करना पड़ा, और मैं साथ में ये भी कहता हूं कि आज की मेरी सारी तकरीर भूल जाना, मुझे कोई फिक्र नहीं, मुझे कोई परेशानी नहीं है। मगर मैं हाथ जोड़ के अर्जी कर रहा हूं, मेरा ये एक जुमला कभी भी ना भूलना, मेरा ये एक जुमला कभी भी ना भूलना। किबला अगर ये जुमला मेरा होता तो शायद ही मैं आप लोगों के आगे हाथ ना जोड़ता, क्योंकि ये अमानत है हजरत बाबा खादिम हुसैन रज़वी की। अल्लाह, ये मर्द मुजाहिद की अमानत है, ये मर्द कलंदर की अमानत है। इस मजमे के अंदर कोई सियासी बंदा बैठा हो, कोई ये सोच रहा हो कि शाह साहब खादिम हुसैन रज़वी का नाम लेके कोई अपनी सियासत चमका रहे हैं। मेरे भाई, मेरा किसी सियासी जमात के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, मेरा किसी सियासी तहरीक के साथ कोई लेना देना नहीं है। मगर कसम अल्लाह पाक की, वो खत्म नबूवत पर पहरा देने वाला, वो नामूस रिसालत पर पहरा देने वाला, वो हुजूर की इज्जत पर पहरा देने वाला खादिम हुसैन रज़वी, कसम अल्लाह पाक की, वो इस सदी का अल्लाह का वली था। और सिर्फ वली नहीं था, वो मेरा मुर्शिद भी था। अल्लाह अकबर। मैं किबला किसी पर एहसान करके नहीं जा रहा, मैं तो अपने मुर्शिद करीम का एक जुमला आप लोगों तक पहुंचा के इजाज़त चाह रहा हूं, इजाज़त ले रहा हूं, क्योंकि किबला मेरे बयान का पिछला घंटा था जो गुजर गया है, ये तो मेरे भाई फ़ियाज़ साहब की मोहब्बत है, आपकी इंतज़ामिया की, आपकी भाइयों की, आपकी फैमिली की, तो जिन्होंने नाचीज़ को बुलाया और यहाँ बिठा दिया, इनको खुश करने के लिए
मैंने चंद मिनट की हाजिरी पेश करनी है, वरना ये मेरा वक्त नहीं है, मेरा वक्त पीछे गुजर गया है, मैंने आगे सफ़र भी करना है। मेरी कौम के नौजवानों, वो मर्द मुजाहिद, वो मर्द कलंदर हज़रत बाबा ख़ादिम हुसैन रज़वी जब इस दुनिया फ़ानी से जा रहा था ना, तो जाने से पहले पहले कौम के नौजवानों के आगे हाथ जोड़े। बदन कांपता है, हाथ कांपते हैं, कौम के नौजवानों के आगे हाथ जोड़े, अपनी चिट्टी दाढ़ी पकड़ी और रोकर फरमाया, ओ मेरी कौम के नौजवानों, ख़ादिम हुसैन रज़वी जा रहा है, लौट कर नहीं आएगा, मगर जाने से पहले पहले ये एक जुमला आप लोगों तक पहुंचा के अपने जीने का हक अदा करके जाना चाहता है। ये एक जुमला आप लोगों तक पहुंचा के अपनी जिंदगी का हक अदा करके जाना चाहता है। और वो जुमला ये है, वो जुमला ये है, ओ मेरी कौम के नौजवानों, ओ मेरे बच्चों, खुदारा जब भी मरना मुस्तफा से वफा करके मरना। अल्लाह, जब भी मरना हुजूर की आल से वफा करके मरना। जब भी मरना है इसके मुस्तफा की गुलामी का पट्टा अपने गले में डालकर मरना। खुदारा बेवफाई का पट्टा अपने गले में डालकर मत मरना। मेरी कौम के नौजवानों, एक सैयदजादा आप लोगों से खैरात मांग रहा है, बेवफाई का पट्टा अपने गले में डालकर मत मरना। अगर बेवफाई का पट्टा अपने गले में डालकर मर गए तो याद रखना, कयामत के दिन बहुत बड़ी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। कयामत के दिन बहुत बड़ी जलालत का सामना करना पड़ेगा। किसी के पास सोने का कलम हो, सोने की तख्ती हो, तो सोने के कलम से सोने की तख्ती पर सैयद का ये एक जुमला नोट कर ले, किबला आज से 100 साल बाद हम में से यहाँ कोई भी नहीं बैठा होगा। माशाल्लाह समझदार लोग मेरे सामने बैठे हैं, पढ़े लिखे लोग मेरे सामने बैठे हैं। किबला आज से 100 साल बाद हम में से यहाँ कोई भी नहीं बैठा होगा। हम सब के सब लोग मर जाएंगे। आज से 100 साल बाद हम सब के सब लोग चले जाएंगे। कुछ इस तरह जाएंगे, कोई हमारा नाम लेने वाला नहीं होगा, कोई हमारी कहानियां छेड़ने वाला नहीं होगा, कोई हमारे तज़किरे करने वाला नहीं होगा। हमारे नाम की सुर्खियां भी मिटा के रख दी जाएंगी। क्योंकि ये जो जिस्म है ना, ये जो बॉडी है ना, जिस बॉडी पे तुझे मान है, ये जो ताकत है ना, जिस ताकत पे तू इतराता है, ये बॉडी, ये जिस्म, ये मट्टी की अमानत है और ये मट्टी में जाकर ही दम लेगा। ये जो जिस्म है, आप कब्रिस्तान का विजिट करें, कब्रिस्तान के अंदर पड़े हुए जो मुर्दे हैं वो भी आज से 100 साल पहले जिंदा ही थे। वो भी हमारी तरह खाते थे, वो भी हमारी तरह पीते थे, मगर चले गए। अगर वो चले गए हैं, अगर वो चले गए हैं तो रहना हमने भी नहीं। क्योंकि ये जो बॉडी है, ये जो जिस्म है, ये मट्टी की अमानत है और ये कब्रिस्तान में जाकर ही दम लेगा। किसी सराकी शायर ने क्या खूब कहा था, ना जिस्म तेरा ना जान तेरी, ए तरका रब रहमान दे। अल्लाह, किसी सराकी शायर ने क्या खूब कहा था, ना जिस्म तेरा ना जान तेरी, ए तरका रब रहमान दहे, उन हुक्म बगैर तू बेबस है, ए फैसला पढ़ कुरान दहे। ओ मेरे जिस्म ते मेरी मर्जी है, मेरे जिस्म ते मेरी मर्जी है, ए वहम गुमान इंसान दहे, ओ तेरी रूह है शाकिर मालिक दी, तेरा ढांचा कब्रिस्तान दहे। तो किबला, जब ये ढांचा है ही कब्र की अमानत, मट्टी की अमानत है, तो ये ढांचा कब्र में जाकर ही दम लेगा। तो मेरी कौम के नौजवानों, जब हमें पता है कि हमने यहाँ नहीं रहना, जब हमें पता है कि हमने मर जाना है, हमने मिट जाना है, हमने यहाँ नहीं रहना, नहीं रहना, नहीं रहना, तो फिर मैं किस चीज की, फिर तकब्बुर किस चीज का, फिर अना, ये चुगली, ये गीबत, ये अदावत, ये दुश्मनी, ये नफरत किस चीज की। मेरी कौम के नौजवानों, मेरा आप लोगों से एक गिला है, शिकवा है।
میرے اس مجمع کے اندر کتنے نوجوان بیٹھے ہیں جو اتنی نفرت انڈیا والوں کے ساتھ نہیں کرتے، اتنی نفرت اسرائیل سے نہیں کرتے جتنی نفرت اپنے سگے بھائی سے کرتے ہیں۔ یہ کڑوے جملے ہیں، آپ لوگوں کی سمجھ میں نہیں آئے۔ ایک ہی گھر کے اندر دو بھائی رہتے ہیں، دونوں کے آپس میں اختلاف چل رہے ہیں، دونوں ایک دوسرے کی شکل دیکھنا گوارا نہیں کرتے، دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بولنا گوارا نہیں کرتے، دونوں کو بچپنا بھول گیا، بچپن کی یاری بھول گئی، بچپن کی دوستی بھول گئی، ماں کی گود بھول گئی، ماں کا دودھ بھول گیا۔ اے میری قوم کے نوجوان، تجھے یاد ہوگا جب بوڑھا باپ مر رہا تھا تو مرنے سے پہلے بوڑھے باپ نے تجھے بلایا، بیٹے میرے پاس آؤ نا ذرا۔ باپ نے ہاتھ جوڑ کر کہا، او میرے بیٹے، خدا را میری اس چٹی داڑھی کا حیا کرنا، میری عزت والی پگڑی کا حیا کرنا، خیال رکھنا۔ یہ کہتا ہوا باپ چلا گیا۔ باپ نے کہا تھا میرے چھوٹے بچوں کا خیال رکھنا، تو بڑا ہے، میرے چھوٹے بچوں پر، ان کے سروں پر شفقت بھرا ہاتھ رکھنا۔ یہ کہتے ہوئے باپ تو چلا گیا تھا۔ تیسرے دن کے ختم پر، کلخانی کے ختم پر، جناب علی، 4 بزرگوں نے تجھے اٹھایا، باپ کی عزت والی پگڑی اٹھائی، تیرے سر پہ رکھ دی، اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ تو نے چھوٹے بھائیوں کا خیال رکھنا۔ 4 دن تو چھوٹے بھائیوں کی فکر کرتا رہا۔ 4 دن کے بعد آہستہ آہستہ تو فرعونیت والا روپ دھارنے لگا۔ پھر آہستہ آہستہ تو نے چھوٹے بھائیوں کی زمینیں قبض کر لی، زمینیں ہڑپ کر لی، چھوٹے بھائیوں کا حق کھا گیا، باپ کی وراثت میں سے چھوٹے بھائیوں کو حصہ نہ دیا، باپ کی وراثت میں سے چھوٹی بہنوں کو حصہ نہ دیا۔ آج تیرے کتے دودھ پی رہے ہیں، تیرے بھائی کے چھوٹے چھوٹے بچے ایک وقت کی روٹی کے لیے ترس رہے ہیں۔ کیا منہ دکھائے گا بوڑھے باپ کو قیامت کے دن؟ کیا منہ دکھائے گا بوڑھی ماں کو؟ اللہ اکبر۔ آج میری قوم کا نوجوان، اس کا حال تو یہ ہے، اپنا بازو اٹھاتا ہے، طاقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہتا ہے، اپنی مونچھ پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہتا ہے میں اس کا خاندان اجاڑ کے رکھ دوں گا، یہ مجھے جانتا نہیں۔ دوسرا کہتا ہے خاندان تو کیا، میں تو اس کی ساتوں نسلیں تباہ کر کے رکھ دوں گا، یہ میری طاقت سے واقف نہیں ہے۔ ارے تو ہے کون؟ کیا اوقات ہے تیری اوقات تو یہ ہے کہ تجھے اپنی اوقات کا پتہ نہیں۔ تیری اوقات تو یہ ہے کہ جب تو دنیا میں آیا تھا تو لوگوں نے ہی تیرے ننگے وجود کو ڈھانپا تھا، اور جب تو دنیا سے گیا تھا، مرا تھا، تو لوگوں نے ہی تیرے ننگے وجود کو ڈھانپ کر تجھے رخصت کیا تھا۔ تو غرور کس بات کا کرتا ہے؟ تو یہ میں کس بات کی کرتا ہے؟ جب بات آئی نا میں کی، میرے مجمع کے اندر 2-4 بندے بیٹھے ہیں جو میں کی جناب اعلیٰ آگ میں جل رہے ہیں، جو نفرت کی آگ میں جل رہے ہیں۔ کسی نے کیا خوب کہا تھا، زندگی اتنی مختصر ہے کہ جی بھر کر محبت کرنے کا وقت نہیں ملتا، اللہ جانے لوگ نفرتوں کا وقت کہاں سے لے کر آتے ہیں۔ ہمارے پاس قبلہ زندگی اتنی مختصر ہے، اتنی چھوٹی سی زندگی ہے کہ کسی کے ساتھ پیار کرنے کا وقت نہیں، کسی کے ساتھ محبت کرنے کا وقت نہیں نکلتا، اور پتہ نہیں بھائی کے ساتھ نفرت کرنے کا وقت کہاں سے نکال لیتا ہے۔ ہکو رنگ دا کفن تے ہکو جیاں قبراں، مر گئے انسان برابر۔ اللہ اکبر۔ اب میں کرنے والے کہاں چلے گئے؟ کوئی بیٹھا ہو خود کو دوسروں سے افضل سمجھنے والا، خود کو دوسروں سے افضل سمجھنے والا کوئی بیٹھا ہو تو اس کے لیے کسی سرائکی شاعر نے کیا خوب لکھا تھا کہ ہکو رنگ دا کفن تے ہکو جیاں قبراں، مر گئے انسان برابر۔ ہکو رنگ دا کفن تے ہکو جیاں قبراں، مر گئے انسان برابر۔ ہوندا فرق امیر غریب دا جگ تے، سب قبرستان برابر۔ گنہگار ہو سو تے دولت سرسی، تیری میری جان برابر۔ کھڑے حسن شاکر محشر وچ پکی واسطے خان برابر۔ تو ہم نے رہنا بھی جب برابر ہے تو پھر یہ انا، یہ حسد، یہ کینہ، یہ بغض، یہ عداوت، یہ دشمنی، یہ نفرت کس چیز کی؟ ذکر مصطفیٰ کی محفل میں آئے ہو میری قوم کے نوجوانوں،
اس نفرت کو جڑ سے اکھاڑ کر باہر پھینک دو۔ یہ جو نفرت ہے، یہ جو حسد ہے نا، یہ تمہیں اللہ رسول سے کہیں زیادہ دور نکال دے، دور کر دے۔ تو میں عرض کر رہا تھا، جب بھی مرنا مصطفیٰ سے وفا کر کے مرنا، جب بھی مرنا حضور کی آہ سے وفا کر کے مرنا۔ یہ علماء کا ساتھ دینا، یہ بھی مصطفیٰ سے وفا ہی ہے۔ ہاں جی، بوڑھے والدین کی خدمت کرنا، بوڑھے باپ کی چٹی داڑھی کا حیا کرنا، یہ بھی مصطفیٰ سے وفا ہی ہے۔ دین کے ساتھ وفا کرنا، یہ مصطفیٰ سے وفا ہی ہے۔ تو ستے تو نہیں پہ جناب علی؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ میرا اللہ فرماتا ہے، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک۔ میری قوم کے نوجوانوں، بس میرا واز ختم ہوا، میری حاضری مکمل ہوئی، مگر میں جانے سے پہلے میرا دل کرتا ہے میں آپ لوگوں کو ایک قیمتی سا تحفہ دے کر جاؤں۔ سبحان اللہ۔ کیا جناب؟ قیمتی سا تحفہ حضور، کیونکہ جب یار کے پاس جاتا ہے تو کوئی نہ کوئی تحفہ لے کر جاتا ہے۔ آپ بھی اپنا معمول رکھیں، اپنا مزاج بنائیں، طبیعت تھوڑی چینج کریں۔ اللہ اکبر۔ جب دوست کے پاس جایا کرو، جب کسی رشتہ دار کے گھر جایا کرو تو کوئی نہ کوئی تحفہ لے کر۔ تو میں بھی بڑی دور سے آیا ہوں، آپ لوگوں کا دوست ہوں اور آپ لوگوں کا مہمان بھی ہوں۔ میرا بھی دل کرتا تھا میں آپ لوگوں کے لیے کوئی نہ کوئی تحفہ لے کر جاؤں۔ تو قبلہ، قوم کے نوجوانوں کے لیے میں ایک ایسا تحفہ لے کر آیا ہوں، ایک ایسا تحفہ لے کر آیا ہوں، بابا جی قسم ہے اللہ پاک کی، یہ تحفہ ایسا ہے جو میری قوم کے نوجوانوں کو اللہ کا محبوب بنا دے گا۔